अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। कई दिन और कई घंटे गुजर जाने के बावजूद आज़ाद कश्मीर में हालात जो के तू हैं। अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से अपने मुतालबात के हक में धरना दिया गया, इस हवाले से एहतजाज किया गया। रियासत की जानिब से यूज़ ऑफ फोर्स भी हुआ। सेक्शन 144 इम्पोज हुई, उसके बाद रेंजर्स को भी भेजा गया, एफसी को भी भेजा गया। इसके ऊपर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी रहे। मुतालबात की एक लंबी फहरिस्त जो अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से थी, उस पर पहले मुज़ाकरात हुए, मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए, लेकिन ख़बर तो यही चली कि मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। अवामी एक्शन कमेटी ने मुतालबात को तस्लीम करने का नोटिफिकेशन जारी करने तक इस एहतजाज को ख़त्म ना करने का ऐलान किया था, जिसके बाद पहले आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आज़ाद कश्मीर के जो नुमाइंदगान हैं वो इजलास के अंदर मौजूद थे। इजलास हुआ, डेलिब्रेशंस हुई और उन डेलिब्रेशंस के बाद कुछ मुतालबात ऐसे हैं बिजली और आटे से मुतालिक जो तस्लीम कर लिए गए। उसके बाद वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने पर्टिकुलरली इस इजलास के बाद क्या कहा, ज़रा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। बिजली के अनराख जो हैं कीमत खरीद के साथ जो एडमिनिस्ट्रेटिव शेयर था गवर्नमेंट ऑफ आज़ाद कश्मीर का, उसको शामिल करते हुए 1 से 100 यूनिट 3 रुपये, 100 से 300 यूनिट 5 रुपये, 300 से अबव 6 रुपये, कमर्शियल टैरिफ 1 से 310 रुपये, 300 से अबव यूनिट्स 15 रुपये पर किलोवाट आवर। फूड सब्सिडी में जो पहले आटे का सरकारी नर्ख था 3100 रुपया फी मन, उसमें 1100 रुपए की खतीर सब्सिडी देते हुए अब ये नर्ख 2000 पर फिक्स किया गया फी 40 किलोग्राम। हुकूमत पाकिस्तान और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने खुश दिली से बर्दाश्त किया। इस पेशरफ्त के फौरी बाद आज़ाद कश्मीर में आटे की कीमत में कमी और बिजली के नए नर्ख के नोटिफिकेशंस भी जारी कर दिए गए। यूं कहने को तो ये एहतजाज इख्तिताम को पहुंचा, कहने को तो इंटरनेट सर्विस बहाल हो गई, कहने को तो लोग मुंतशिर हुए, लेकिन ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। अभी कुछ ही देर पहले अवामी एक्शन कमेटी के नुमाइंदगान की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर फिर खबरदार किया गया कि जिस अंदाज में मामलात को चलाया जा रहा है, कहा यह गया कि फिर शेलिंग हुई है। अब कहा यह गया कि बार बार हमारे पास कभी रेंजर कभी एफसी को भेजा जाता है, तहरीक को उस नहज पर ना लेके जाए कि इसका नतीजा कुछ और निकले, होश के नाखून लेने होंगे। बहुत सारे सवालात हैं जो जन्म लेते हैं इस सारी सिचुएशन से। सवाल यह है कि इसी अवामी एक्शन कमेटी ने यही मुतालबात 1 बरस पहले किए थे, तब निगरां हुकूमत ने उनको बिजली और आटे में सब्सिडी का वादा किया था, लेकिन बाद में IMF के दबाव पर इन वादों से पीछे हट गए। सवाल यह है कि अगर हुकूमत की कोई मजबूरी थी तो उसने अवामी एक्शन कमेटी से इस मुतालिक बातचीत करना क्यों मुनासिब न समझा। या सवाल तो यह भी है कि आज़ाद कश्मीर एक्शन कमेटी ने एहतजाज शुरू करने से पहले इस एहतजाज का शेड्यूल जारी किया, तब इस एहतजाज को रोकने और उनके खदशात दूर करने के लिए क्यों कुछ नहीं किया गया। एहतजाज करना बुनियादी हक था, तो हर मामले को दबाने का हल क्या सेक्शन 144 का इम्पोज है। यहाँ सवाल ये भी है कि अगर 3 से 4 रोज़ पुरतशद्दुद एहतजाज के बाद ये मुतालबात तस्लीम कर लिए जाते तो ये पहले क्यों तस्लीम नहीं हुए। इन 3 रोज़ के दौरान पूरी दुनिया में मुल्क की जग हसाई हुई। दुश्मन मुल्क की तरफ से जारी मनफी प्रोपेगेंडे की जिम्मेदारी कौन लेगा। आज बला टल चुकी, लेकिन इन 3 दिनों के दरमियान एक पुलिस वाला जाँ बहक हुआ, कई ज़ख्मी हुए, एक कमिश्नर जो है उसके साथ जिस तरह का सलूक हुआ वो भी सबने देखा, उसकी गाड़ी नजर आतिश की गई, हुकूमती रेड चैलेंज होती रही। इसका जवाब कौन देगा। इस एहतजाज के दौरान हुकूमत की मुखालिफ जमातें इस पर खूब सियासत चमकाती रहीं। इस एहतजाज के दौरान हुकूमत मुखालिफ जमातों ने भी अपनी सियासत खूब चमकाई। खुसूसन तहरीक इंसाफ की मकामी क़यादत ने हालात को बढ़ावा देने के लिए, बजाय इसके कंट्रोल कर देने के लिए, इसको पॉलिटिकली इस्तेमाल करने की कोशिश की। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने इस मौके पर क्या कहा, इस सारी सिचुएशन पर कैसे तबसरा किया, ज़रा वो भी आपको दिखाता है कि ऐसी सूरत में आजाद कश्मीर में फौरी तौर पर नए इंतखाबात का ऐलान किया जाए और कौम को इस सूरत हाल में जो एतमाद में लिया जाए, वरना ये लोग जो चले हुए हैं या ये मरेंगे या इन्हें आप खैरियत से वापस उस सूरत में भेज सकते हैं कि इनके जो मुतालबात हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इसके बाद फिर ये हुकूमत किसी की चलने के काबिल नहीं। आजाद कश्मीर में नया मैंडेट होना चाहिए। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए इस वक्त सीनियर तजियाकार शहजाद चौधरी साहब ने ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम शहजाद चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, सबसे पहले तो बड़ा सादा सा सवाल है, आज़ाद कश्मीर की सिचुएशन आपने देखी, गुज़श्ता 3-4 रोज़ से हम देख रहे हैं जो कुछ हो रहा है। हम ही नहीं बल्कि मेरा ख्याल है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी भी देख रही है, हमारा हमसाया मुल्क इसके ऊपर मनफी प्रोपेगेंडा भी कर रहा है। हु इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। हालात को इस नहज पर लाने का जिम्मेदार कौन है शहजाद चौधरी साहब। हमारी तारीखी तौर पर आज़ाद कश्मीर का जो एक स्टेटस रहा है एक इंतज़ामी यूनिट के तौर पे, पाकिस्तान का अमल दखल एक इंतज़ामी हद तक उसके साथ जुड़ा रहा है।
اس کے علاوہ جب بھی پاکستان کے اندر کوئی سیاسی تبدیلی آتی ہے، ایک نئی گورنمنٹ آتی ہے، تو آزاد کشمیر کے اندر جلد ہی کوئی ایسی سیاسی صورتحال ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے جو کہ حالات کو خراب کرتی ہے، اور پھر ایک نیا الیکشن اور ایک ایسی حکومت کو لایا جاتا ہے جو کہ اس کے ساتھ الائنڈ ہوتی ہے ہماری فیڈرل گورنمنٹ جو کہ اسلام آباد میں ہوتی ہے. تو یہ ایک ہمارا ہمیشہ سے ایک رویہ رہا ہے آزاد کشمیر کے ساتھ، کہ اس کو ہم نے ایک سیٹلائٹ اور ایک ذیلی حصے کے طور پہ ہمیشہ جانا ہے. بدقسمتی ہے اس کی وجہ سے سب سے پہلا جو ہم غلطی کرتے ہیں وہاں پہ کرتے ہیں. دوسرا، انتظامی معاملات کے اندر کس حد تک وہاں کی انتظامیہ افیکٹو ہے یا نہیں افیکٹو، یا کرپشن کے اندر ملوث ہے یا نہیں ہے، یا کس حد تک ہے، اس کا کہیں نہ کہیں پہ پاکستان کا جو وزیر انچارج ہوتا ہے اس کا تعلق اس کے ساتھ رہنا ہوتا ہے، اور اس کا ایک نظر بھی ہوتی ہے. چیف کمشنر عام طور پر یہاں سے جاتا ہے، سیکٹری یہاں سے جاتا ہے، آئی جی یہاں سے جاتا ہے، لیکن اگر اس طرح کے لوگ وہاں پر جا کر اس ماحول کا حصہ ہو جائیں بجائے اس کے کہ وہ فیڈرل گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کریں یا اس کے طور پہ وہاں کی انتظامیہ کے اوپر ایک بہتر طور پہ چلائیں، تو جب یہ معاملات نہیں ہوتے، انتظامی غلطیاں ہوتی ہیں، تو پھر وہ گنجائش پیدا ہوتی ہے جہاں پر کہ اس طرح کے لوگوں کو ابھارا جا سکتا ہے، سینٹیمنٹ کو ابھارا جا سکتا ہے، جو کہ آپ نے دیکھا اور جس کا عمل اب آپ نے دیکھا. دوسری بات، پاکستان کے عمومی سیاسی معاملات جو ہیں وہ پچھلے کوئی 2.5-3 سال سے اس طرح کے تھے کہ اس کے اندر جو انتشار تھا، اس انتشار نے ایک اور انتشار کی ایک کیفیت اور ایک سینٹیمنٹ پیدا کر دیا کشمیر کے اندر، جو میری سمجھ کے اندر جس کی وجہ بنیاد یہ بنی ہے. تو جب تک پاکستان کے اندر سیاسی استحکام اور سیاسی امن اور سیاسی ٹھہراؤ نہیں آئے گا، اس وقت تک ہمارے ان اداروں ان علاقوں کے اندر جیسے گلگت بلتستان ہے یا آزاد کشمیر ہے، وہاں پر ورنہ معاملات اسی نہج پہ چلتے رہیں. تو شہزاد شوائب صاحب، اس سے نمٹنے کا طریقہ وہی ہے جو اس سارے ماحول میں اختیار کیا گیا، یعنی سیکشن 144 امپوز کرنا، آنسو گیس کی شیلنگ کرنا، بدترین کریک ڈاؤن کرنا، لاٹھی چارج کرنا. کیا یہ طریقہ، یہی طریقہ ہے ہمارے پاس احتجاجوں کو کنٹرول کرنے کا؟ دیکھیے، اگر آزاد کشمیر کے وزیر اعظم یا صدور جو ہیں، اگر ان کی رہائش اسلام آباد یا راولپنڈی میں رہے ہوئے اور ہمیشہ یہیں رہی ہے، یہیں ہوتی ہے، یہیں ہوگی، تو پھر معاملات اسلام آباد میں بیٹھ کے تو نہیں چلائے جا سکتے. آپ کو مظفر آباد میں جا کے بیٹھنا پڑتا ہے اور وہاں سے معاملات چلانے پڑتے ہیں. یہ کس نے کہا ہے؟ لیکن اگر آپ آئے ہی کسی کی سہولت کاری کے ساتھ ہیں، چاہے وہ سیاسی فورسز ہیں، عام طور پہ سیاسی فورسز ہوتی ہیں 99% ان کی، تو آپ ان کو سرو کرتے ہیں، آپ اپنے عوام کو سرو نہیں کرتے. اگر آپ عوام کی بنیاد پہ عوام آپ کی سہولت کاری کریں گے، الیکشنز کے تھرو آپ کو لے کے آئیں گے، تو پھر آپ عوام کا خیال کریں گے. لیکن اگر آپ کو بٹھایا ہی وہاں پہ سیاسی قوتوں نے ہیں، تو اس لیے تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا یہ واقعی میں عوامی ریپرزینٹیوز ہیں یا کسی پولیٹیکل پارٹی کے ایفیلیٹس ہیں جو کہ وہاں بیٹھے ہیں. اور یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمارے یہاں ان علاقوں کے اندر. خاص طور پر ہمیں کسی نہ کسی شکل میں وہاں پر عوامی لوگوں کو، عوامی جو سینٹیمنٹ ہے اس کو ریپرزینٹ کرنا پڑے گا، تبھی جا کے ہم معاملات کو درست کر سکتے ہیں. باقی یہ حربے ہیں، 144 ہے، ٹھیک ہے، 144 آپ لگا دیتے ہیں لوگوں کو، لیکن جب وہ اس وقت لگاتے ہیں جب بہت سارا جسے کہتے ہیں کہ پانی اپنی حدوں سے باہر نکل رہا ہوتا ہے اور دریاؤں کا پانی بفر چکا ہوتا ہے، جب معاملات آپ کے ہاتھ سے باہر نکل چکے ہوتے ہیں، اس وقت پھر آپ یہ بہت دیر کر دیتے ہیں ان معاملات کے اندر، اور پھر وہ ہم کیچ اپ کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں ان محرکات کو جو کہ ہم سے بہت آگے جا چکے ہوتے ہیں. عام طور پر ہندوستان کو، آپ نے بھی ذکر کیا اپنے سوال میں، ہم اس کا الزام دیتے ہیں. سب سے پہلے آپ اپنے گھر کو تو دیکھیے، اپنے آپ کو دیکھیے بھائی، آپ کی انتظامی، آپ کی باقی جو معاملات ہیں، معاشی معاملات، انتظامی معاملات، ان کے اندر آپ نے کیا کیا؟ سہولت کاری کی، کوئی بہتری پیدا کی؟ آپ کی اپنی گورننس کیسی ہے؟ وہ بھی تو گورن ہونے والے علاقے ہیں. صاحب دیکھیے، کسی بھی سچویشن کا کوئی نہ کوئی بینیفیشری ہوتا ہے اور کوئی نہ کوئی لوزر ہوتا ہے، یعنی کوئی نہ کوئی گین کر رہا ہوتا ہے، اس سے کیپٹلائز کر رہا ہوتا ہے اس کو، اور کوئی اس سے کچھ کھو رہا ہوتا ہے. تو اس ساری سچویشن میں فائدہ کس نے اٹھایا ہے؟ یہ کسے سوٹ کرتا ہے؟ انوار الحق صاحب جو ہیں وہ کس کے وزیر اعظم ہیں؟ مجھے بتا دیجیے. وہ پی ٹی آئی کے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، یا پی ایم ایل این کے؟ اگر آپ کو پتہ لگا ہے اس چیز کا، اس کے علاوہ کہ وہ کہتے ہیں کہ میں کس کا ہوں، پتہ نہیں وہ کس کے ہیں، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا ابھی. تو اگر آپ کو پتہ ہے تو آپ بتا دیجیے. پہلے پی ٹی آئی میں تھے، بعد میں پی ٹی آئی کا ایک اور دھڑا بنا، اس کے اندر سے پھر ان کو کہیں سپورٹ ملی، پی ایم ایل این کی سپورٹ ملی غالباً.
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी बड़ी एक्टिव है। जी तो मैं नहीं समझता, मुझे नहीं पता कि ये किसको रिप्रेजेंट करते हैं। मुझे नहीं पता कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो फेडरल इस्लामाबाद में जो हुकूमतें हैं उनमें से इनको कौन सपोर्ट कर रहा है या कौन नहीं कर रहा। तो आ जाके फिर मामलात फौज के हाथ में देने पड़ते हैं, पुलिस के हाथ में देने पड़ते हैं, लॉ एनफोर्समेंट के हाथ में देने पड़ते हैं। बेनिफिशियरी कौन है आपने पूछा, बेनिफिशियरी का मुझे नहीं पता कौन होगा या कौन है। मुझे ये पता नुकसान किसका है, पाकिस्तान का नुकसान है और आज़ाद कश्मीर के अवाम का नुकसान है। नुकसान तो हो रहा है सर, लेकिन कोई है जिसको ये सूट करती है सारी सिचुएशन, ये कियोस, ये फस किसी को सूट करता है? मैंने आपसे कहा ना कि आज तक जो होता रहा वो ये है कि जब भी गवर्नमेंट चेंज होती है उस कुछ माह के बाद उनके साथ की मिली हुई गवर्नमेंट, उनकी पार्टी की गवर्नमेंट मुजफ्फराबाद में आ जाती है। मुझे नहीं पता किसकी है, आपको पता है? अगर आप बता दीजिए मुझे कि या ये प्रेसिडेंसी इन्वॉल्व है इसके अंदर या कोई पीएमएलएन के लोग हैं जिन्होंने ये उनको आप ये यकीन समझते नहीं सर है। इट्स अ मैटर ऑफ पॉलिटिक्स, ये सिर्फ सियासी मामला है या सियासी उलझाव मुझे है? नहीं, मुझे जाहिर है सियासत फेल होती है तो मामलात इस हद तक जाते हैं ना। सियासत, अगर सियासत मजबूत होगी, गवर्नेंस मजबूत होगी, सियासत ने गवर्नेंस। यानी आप ये कह रहे हैं कि ये सारा खेल सियासी कुव्वतों का रचाया हुआ है? मैं ये नहीं केबल कर, मैं कह रहा हूँ गवर्नेंस का फेलियर है। अब आप पता करें कि गवर्नेंस क्यों फेल होती है। अनवारुल हक साहब के लिए क्या मुश्किलात थी अच्छे तरीके से गवर्न करने में? उनको पैसे नहीं मिल रहे थे, उनकी लाइबिलिटीज बहुत ज़्यादा हो गई थी, उनको महसूलात बेहतर नहीं थे, उनके टैक्सेस का सिस्टम ठीक नहीं था, वो कुछ पैसा नहीं बना पा रहे थे, यहाँ से वफाक उनको नहीं दे रहा था, क्या मामला थे। और अगर जार मिल रहा था सारा कुछ जिससे हमारे बाकी इलाकों में होता है तो सेक्रेटरीज के घर में से तो नहीं मिलता, फिर वो पैसा किस शक्ल में तब्दील हो जाता है, कहाँ पे खाया जा रहा है। तो ये चीज़ें हैं। मैं किसी यहाँ बैठे इल्ज़ाम किसी पे नहीं लगाना चाहता बगैर मुकम्मल तौर पर, लेकिन बात कहने की ये है कि गवर्नेंस की वजह, फेल होने की वजह क्या है? पुलिस भी आपके हाथ में, रिसोर्सेज भी आपके हाथ में, हुकूमत भी आपके हाथ में, आप गवर्न क्यों नहीं कर पाते? आप लोगों को उनकी सहूलियात क्यों नहीं दे पाते? आपका बिजली का निज़ाम क्यों इतना फर्सुदा है कि आपको लोड शेडिंग के बावजूद इतनी बड़ी बड़ी आपको देनी पड़ती हैं? आपने इतने बिजली के जो प्लांट्स हैं, पावर प्लांट्स क्यों लगा लिए? क्यों लगा लिए? किस लिए लगाए? इतनी महंगी बिजली क्यों पैदा कर रहे हैं? किसने सोचा नहीं था इन चीजों के बारे में? मैं पूरे मुल्क की भी बात कर रहा हूँ इसके अंदर, लेकिन कहने की तो ये बातें हैं। तो अब मेरे ख्याल में अब मैं और आप बैठ के यहाँ सब कुछ ओवरनाइट तो नहीं हुआ ना, ये रातों रात तो नहीं हुआ, ये रातों रात तो नहीं हो गया, वक्त करता है परवरिश पर, तो हादसा एकदम नहीं होता। जाहिर है, एब्सोल्युटली कंटिन्यूअस फेलियर। कभी आवाम का नहीं सोचा, कभी पॉलिसीज अवाम के हक में नहीं बनी। अवाम का मतलब ये नहीं कि उनको पैसे दे दो, अवाम का मतलब ये होता है सस्ती बिजली पैदा करो, तालीम बेहतर करो, हेल्थ की मामलात बेहतर करो, सड़कें बनाओ उनके हक के लिए, उनके इस्तेमाल के लिए। हर चीज़ शुरफा के लिए मत बनाएं, अवाम के लिए बनाएं। जो नहीं बनाओगे तो फिर अवाम का एक रवैया, एक सेंटिमेंट उठेगा। और ये सबक सीखने वाली बात है। आज़ाद कश्मीर का जो काम है ये सिर्फ एक, समझे तो एक छोटा सा एक झलक है उस चीज़ की जो कि पूरा पाकिस्तान महसूस कर रहा हूँ मैं शायद इस वक्त। तो ये हमारी हुकूमत, हमारी सियासत नहीं, हुकूमत साजी, हुकूमत का काम करना है। सर लास्टली एंड वेरी क्विकली, कुछ डेलिब्रेशंस हुई हैं आज, वजीर आजम साहब ने भी इजलास बुलाया, उस पर वजीर आजम आज़ाद कश्मीर भी मौजूद थे, स्टेक होल्डर्स बैठे, फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई, ऐलानात भी हुए, मुतालबात मान भी लिए गए। लेकिन अभी कुछ ही देर पहले जो अवामी एक्शन कमेटी है वहाँ की, उनके तो जो रिजर्वेशंस हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जू के तू हैं, गमो गुस्सा भी वहीं खड़ा हुआ है। तो आपको लगता है कि ये खुश उसलूबी से समेट लिया जाएगा मामला जो 3 रोज से जारी है, या ये इतना आसान नहीं है एट दिस पॉइंट इन टाइम? फ्रैंकनस्टाइन का जिन वापस बोतल में डालने के लिए आपको पता नहीं क्या चाहिए, मुझे तो नहीं पता। तारीख तो ये बताती है कि ये एक दफ़ा जिन बाहर निकल आ जाए तो उसको फिर काबू करना, बाहर सूरत उसको किसी न किसी शक्ल में, जाहिर है कि वो लोग अवामी एक्शन कमेटी के मुल्क के हालात किस डगर पे चल रहे हैं, उनको ये समझाना, बताना कि देखिए पाकिस्तान के मामला, आपके इन चीज़ों से पाकिस्तान पे क्या असरात आएंगे, कश्मीर के मामले पे क्या असरात आएंगे। मिन्नत ही कर सकते हैं ना, फेल तो हम कर चुके हैं सबके सब। अब फेल के बाद अब मिन्नत समा जाती है। उनको कोई पाकिस्तान का नाम पे मिन्नत कर लें, कुछ अपने मुस्तकबिल के नाम पे मिन्नत कर लें, किसी तरीके से उनको समझा बुझा लें, उनको कह लें यार प्लीज़ पाकिस्तान के हक में सोचो, पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान ने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं कश्मीर के लिए, मकबूजा कश्मीर आज भी पाकिस्तान रोज़ाना उसके बारे में कुछ ना कुछ बात करता है। तो हम और क्या कहें, किस तरीके से क्या कुछ करेंगे। लेकिन जहाँ पर इंतज़ामी फेलियर्स होंगे, और अनवारुल हक साहब का अपना कहा हुआ है ये बात, उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान से तल्लुक अब हमारी जनरेशन तक ही रह गया,
یہ باتیں کشمیریوں کو, وہ کشمیری Very جن کی unfortunate. ذمہ داری پاکستان نے اٹھائی ہوئی ہے, وہ دیکھیے یہ ہمارے جو وہ پارٹیز, پولیٹیکل پارٹیز جو وہاں پر باہر سے انگلینڈ سے آ کے سیاست میں حصہ لیتے ہیں لوگ, اور پھر جب خود ہار جاتے ہیں تو واپس چلے جاتے ہیں. یو ہیو ٹو, لوگوں کے اندر سے جب تک نمائندے نہیں اٹھیں گے اس وقت ٹھیک. تک یہ کام بہتر طور پہ آزاد کشمیر میں بھی نہیں ہو پائے گا. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. ملک میں مذاکرات کی گونج تو ہے, لیکن مذاکرات کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا کچھ سمجھ نہیں آ رہی. پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر زعماء کی جانب سے جو بیانات دیے جا رہے ہیں اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ کم از کم پاکستان مسلم لیگ نون کے ہاں عمران خان کے لیے ایک نرم گوشہ ہے. رانا ثناء اللہ خان یہ کہتے ہیں کہ گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ ضروری ہے, اور گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کے لیے سب کا بیٹھنا ضروری ہے, اس میں عمران خان بھی شامل ہے, اور اگر وہ نیشنل ڈائیلاگ کے لیے بیٹھتے ہیں تو نواز شریف ان کی رہائی پر بھی رضامند ہے. قطع نظر اس بات سے کہ میاں نواز شریف کے پاس عمران خان کی رہائی کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے, نہ تو وہ قاضی القضاء ہیں, نہ ہی وہ کوئی سپریم کورٹ کے جج ہے, نہ سیشن کورٹ کے جج ہے, نہ کوئی سول جج ہے, نہ ہی وہ صدر مملکت ہے کہ عمران خان کی سزائیں معاف کر دیں. لیکن رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف تیار ہیں, میاں صاحب تیار ہیں, لیکن دیکھنا یہ کہ کیا عمران خان بھی تیار ہے, پاکستان تحریک انصاف تیار ہے. تو ایسا ہرگز نہیں ہے, کیونکہ پارٹی کی طرف سے جو موقف سامنے آ رہا ہے وہ ایسی کسی بھی مذاکرات کے لیے جس میں حکومت کے ساتھ بیٹھنا پڑے اس کو رد کرتے ہیں. آج ہی اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت ہوئی, جہاں پر عمران خان نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی. عمران خان کو یہاں پر اپنے وکلاء سے ملاقات کا موقع بھی ملتا ہے, صحافیوں سے بھی دل ہلکا کرنے کا موقع ملتا ہے. بیرسٹر گوہر نے جب بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی تو اس کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے کیا کہا کہ وہ مذاکرات سے متعلق اس وقت کیا سوچ رہے ہیں, اس وقت بانی پی ٹی آئی کی کیا سوچ ہے, وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. خان صاحب نے آج میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آئی ایس پی آر کے بیان پہ اپنا پہلا موقف ڈائریکٹلی میڈیا کو دیا ہے. خان صاحب نے یہی کہا ہے کہ میرے سے معافی مانگی جائے بجائے اس کے کہ میں معافی مانگوں. پاکستان مسلم لیگ نون اور حکومتی زعماء کے ہاں تو بانی پی ٹی آئی کے لیے دل میں نرم گوشہ ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی ہر گزرتے دن کے ساتھ بیانات میں شدت آتی جا رہی ہے. آج ہی نیشنل اسمبلی کے فلور پر جو تقاریر عمر ایوب اور دیگر کی جانب سے کی گئی ہیں, شاید ہی اس سے پہلے اتنی انٹینسٹی کے ساتھ یا اتنی گریوٹی کے ساتھ پارلیمان کے فلور پر کھل کر اظہار کیا گیا ہو اور پھر اس کو میڈیا چینلز پر نشر بھی کیا گیا ہو. باعث تعجب بات تو یہ ہے کہ آج پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو اپوزیشن لیڈر ہیں پارلیمان کے اندر عمر ایوب, وہ کھل کر گرجے برسے ہیں اور پورے میڈیا نے دکھایا بھی ہے. وہ کیا کہہ رہے تھے ذرا وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. ڈائریکٹر جنرل انٹر سروسز پبلک ریلیشنز نے جو پریس کانفرنس کی اس کو میں یہاں سے, میں نے پریس میں بھی بات کی, سیمینار میں بھی بات کی, اس کو ہم ان ٹوٹو ریجیکٹ کرتے ہیں. جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی جناب اسپیکر, وہ ایک پولیٹیکل پریس کانفرنس تھی. ان کا بیانیہ خود ہی کنفیوژن کا شکار ہے اور وہ انٹرفیئر کر رہے ہیں پولیٹیکل ریلم میں جو صرف اور صرف پاکستان کے الیکٹڈ نمائندگان کا کام ہے. اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما روہیل اصغر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم شیخ روہیل اصغر صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو رانا ثناء اللہ صاحب کا سٹیٹمنٹ ہم نے چلایا, آپ نے سنا. عمر ایوب صاحب کی تقریر ابھی ہم نے چلائی, آپ نے سنی. ایک طرف بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے, بیٹھنے کو تیار نہیں ہے, بہت ایگریسو اپروچ ہے. دوسری طرف آپ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں اور اس کے لیے میاں نواز شریف عمران خان کی رہائی کے لیے بھی رضامند ہے, باوجود اس کے کہ ان کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے, وہ کسی عدالت کے جج نہیں ہیں, وہ نہ ہی صدر پاکستان ہے, وزیر اعظم بھی نہیں بن سکے, وہ رہائی کے لیے تیار ہیں. مطلب نون لیگ اتنی اتاولے کیوں ہوئے ہیں کہ عمران خان کو رہا کر دیں؟ آپ اتنی ویک گراؤنڈز پہ کیوں کھڑے ہیں؟ ماشاءاللہ بڑے ذہین اور بڑے عقلمند اور بڑے زبردست آدمی ہیں, بڑے سیزن پولیٹیشین ہیں. وہ اس بات کا جواب تو نہیں دے سکتے, میں تو نہیں دے سکتا. ہاں میں یہ سوچ رہا ہوں جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ رہائی کیسے, ہائی کورٹ, میاں صاحب ہائی کورٹ ہیں, سپریم کورٹ ہیں یا سیشن کورٹ کیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ وہ بات کر رہے ہیں جو ان کے میرے خیال میں پروگریٹو میں نہیں ہے, ان کے پرو میں نہیں ہے, ان کے اختیار میں نہیں ہے. اور اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ کسی کورٹ کو اگنور کریں گے تو پھر وہ جو پہلے تماشا لگا ہوا تھا کہ لوگ جو کہتے تھے کہ کورٹس کو پریشر کیا جاتا ہے, یہ تو پھر ان کے بھی اوپر کوشچن مارک آ جائے. کس طرح کریں گے؟
मतलब मैं अक्सर و पेशतर ये बात कहता हूँ, आपकी ख्वाहिशात अपनी जगह, उनका इजहार पब्लिकली नहीं होना चाहिए यार। आप क्यों अपने आप को कंट्रोवर्सी में डालते हैं? कैसे? मतलब एक केस चल रहा है, उसमें आप सजा हुए हैं, कैसे करेंगे? वो तरह मुझे वो तरीका बता दीजिए, क्या या आपके पास भी कोई तरीका हो तो मुझे बता शेख दीजिए। साहब 100% दुरुस्त बात कर रहे हैं। यही तो हम सवाल उठा रहे हैं कि मियाँ साहब तो कोई अदालत नहीं है, ना ही किसी अदालत के काजी हैं, तो फिर पाकिस्तान मुस्लिम, चलिए ये तो आप भी समझते हैं कि मियाँ साहब के पास तो मैंडेट नहीं है इमरान खान को रिहा करने का, तो नून लीग इतनी बेताब क्यों है? यानी राना सनाउल्लाह ही नहीं बल्कि और भी लोग कहते हैं ये जी मुज़ाकरात करें, बैठें, माफ़ी मिल सकती है, ये इतनी बेताबी क्यों है सर? रुक जाइए, मैं ये कह रहा हूँ कि बात यह है कि माफी अगर होती है, सजा याफ्ता आदमी को माफी होती है, तो देखना ये पड़ता है कि क्या सुप्रीम कोर्ट ने वो जो सजा है उसको सुप्रीम कोर्ट ने आखिरी मोहर लगा दी है। उसके बाद मैंडेट आता है प्रेसिडेंट का, वो माफी दे सकते हैं, वो माफ कर सकते हैं, लेकिन इस पे भी उसके लिए भी आपको जो शख्स जिसको सजा हुई होती है वो उसके लिए माफी की दरख्वास्त करता है। और मेरा ख्याल है कि जिस तरह के इमरान साहब ने अपना एक मौक़िफ़ इख्तियार किया है, या जो एक उन्होंने स्टैंड लिया है, अगर वो माफीनामा लिख के दे देते हैं या वो किसी से माफी ले लेते हैं, तो जो वो शोर मचाया करते थे एनआरओ का, मेरे ख्याल में फिर वो सियासी तौर पे उनकी मेरे ख्याल फतीदी हो जाएगी। मेरा अपना व्यक्ति ख्याल है। अब पता नहीं इमरान साहब नहीं, तो वो माफी मांगने के लिए हैं। तैयार भी तो नहीं है सर, वो तो नहीं माफी मांग रहा है। तब मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, उसके बगैर तो आप नहीं कर सकते ना। पहले तो आपको सुप्रीम कोर्ट ने उस जो सजा है उसको या नल एंड वाइट करे, या फिर उसको जो सजा हुई है उसको कंफर्म करें, तो उसके बाद माफी प्रेसिडेंट ले सकता है। सर अब यही मेरा सवाल है ना शेख साहब, देखिए यही तो मेरा सवाल है ना सर, कि वो माफी मांगने को तैयार नहीं है, आप माफी देने के लिए बेताब हैं, आप बात करने के लिए, इवन रिहाई देने तक के लिए आप तैयार हैं। दूसरी तरफ केयर टेकर गवर्नमेंट की एक रिपोर्ट सामने आई, 9 मई फौज के अंदर एक रिवॉल्ट की साजिश थी, 9 मई के आर्बिट्रेटर, फैसिलिटेटर्स, मास्टरमाइंड्स ये सब इस्टेब्लिश हो गए कि पीटीआई और उसके रहनुमा थे। जब ये इस्टेब्लिश हो गया, यू हैव गॉट सब्सटेंशियल एविडेंसेस, तो सजा दें। हम तो देखना चाहते हैं कि अगर वाकई ये सब कुछ किसी एक ग्रुप का, गिरोह का रचाया हुआ था, तो उसको करार वाकई सजा दें, मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं। मैं बड़ा साफ वो आदमी हूँ, बड़ा सीधा सीधा आपको करता हूँ। देखिए, आर्मी का मामला है तो आर्मी निपटेगी। आपके पास इख्तियार है कि आप आर्मी के चीफ को आप जाके ये कहें जी आप इसको माफ कर दें, या आप ये मुकदमा छोड़ो। आप कैसे कह सकते हैं? मुझे नहीं समझ आती यार। मैं इसीलिए मैं कहता हूँ कि इस किस्म की बातों से इनकलाब करना चाहिए, बचना चाहिए। जो कंट्रोवर्सी चीजें होती हैं उनसे बचना चाहिए। अब आप मियाँ साहब जाने, और मियाँ साहब है उसकी क्या पता नहीं पंजाबी मिसाल है, पहली मिसाल है, मैं आपको कहता हूँ, मैं उसको बता नहीं सकता, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि ये मामला है जो ये इतना आसान और सादा नहीं है। और इसको हाँ, अगर आप बात करना चाहते हैं तो तहरीके इंसाफ के सदर साहब भी मौजूद हैं, तहरीके इंसाफ के लीडर ऑफ अपोजिशन भी मौजूद है, तहरीके इंसाफ के बाकी लोग भी मौजूद हैं। आप उनसे बात कर लीजिए अगर वो बात करना चाहते हैं। और अगर वो ये कहते हैं कि नहीं जी इमरान साहब जेल से बाहर ही आएंगे तो फिर ही बात हो सकती है, तो उनसे ये भी कहा जा सकता है चलिए जेल में जाके आप उनसे गुफ्तगू कर लीजिए। आप अगर आप समझते हैं कि उनसे गुफ्तगू किए बगैर आपका गुजारा नहीं है तो जेल में बात कर लीजिए, जाके गुफ्तगू कर लीजिए। लेकिन मैं आपको ये अर्ज कर दूं, जहाँ तक मैं जो किताबें पढ़ा हूँ या जो मैं कानून को जानता हूँ, कोई फर्द वाहिद, चाहे वो चीफ मिनिस्टर हो, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे वो प्रेसिडेंट हो, कोई भी हो, ड्यूरिंग द केस, ड्यूरिंग द ट्रायल, कोई भी शख्स उसको माफ नहीं कर सकता या उसको रिहाई नहीं दिला सकता। आगे देखिए, मैं कुछ कह नहीं सकता। उनके पास हो सकता है कानून कोई ऐसा मौजूद हो जिससे वो ये कर ले। नहीं, कोई ऐसा कानून नहीं है सर। क्या मियाँ साहब किसी नई हिकमत अमली के साथ आ रहे हैं? क्योंकि पार्टी सदारत से शहबाज शरीफ साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया और अब 28 मई को बताया जा रहा है कि
کیونکہ قرارداد تو اس حوالے سے پہلے ہی آ چکی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو پارٹی صدر ہونا چاہیے, تو 28 مئی کو ان کو پارٹی صدر منتخب کرا لیا جائے گا. یعنی ہی وانٹ ٹو گیٹ ہولڈ آف پی ایم ایل این بیک, اور کسی نئی حکمت عملی کو وہ انٹروڈیوس کرنا چاہتے ہیں, اب اس سے ریوائول چاہ رہے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کا. میری رائے کوئی اہمیت تو رکھتی نہیں ہے, پر مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میاں صاحب پریزیڈنٹ بنا رہے ہیں, پرائم منسٹر بنایا نہیں, پریزیڈنٹ بنا رہے ہیں, پتا نہیں. اب میں نہیں کہہ سکتا کیا اس کی کیا پیچھے اس کے منطق کیا ہے یا اس کی وجوہات کیا ہیں. یہ تو پھر بڑے میاں صاحب بتا سکتے ہیں یا چھوٹے میاں صاحب بتا سکتے ہیں, کیونکہ ان کے اندر ہی بات چیت ہے. ایسا تو نہیں ہے سر کہ ہمیں میاں بلائیں گے صاحب, ہم جائیں گے وہ. جی جی شیخ صاحب, جی سر, میں کہ سر ایسا تو نہیں ہے کہ میاں صاحب یہ دیکھ رہے ہیں کہ انتخابات قبل از وقت ہو جائیں اور تمام تر پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کے کنسنسس کے ساتھ ہو جائیں, کیونکہ ابھی تو میاں صاحب وزیر اعظم نہیں بن سکے, تو دوبارہ سے کوئی اس طرح کی مہم چلائی جائے, اس کے لیے کیمپیننگ ہو, ووٹ کو عزت دو ٹائپ کوئی نیا بیانیہ ہو, اور پھر میلہ سجے. میں اس سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں, دیکھیے آپ بادشاہ لوگ ہیں, آپ بھی مطلب یہ جو آپ کا اینکر حضرات ہیں نا, آپ بھی بادشاہ لوگ ہیں. اچھا, مطلب کرنے سے پہلے آپ کم از کم اتنا سوچ لیا کیجیے کہ چھوٹا بھائی پرائم منسٹر ہے, بیٹی چیف منسٹر ہے, یہ عزت کس کو دے رہے ہیں؟ عمران خان تو مجھے دے رہے ہیں تو میری تو عزت ہے ہی نہیں. عمران اس خان کی بھی تکلیف نہ کریں. ہے جی, میں کہ شیخ صاحب عمران خان کو عزت دے رہا ہے. عزت تو اللہ کی ذات دینے والی, کہاں عزت دے سکتا ہے بندہ, کسی کو کچھ نہیں دے سکتا. لیکن میں یہی بات کر رہا ہوں کہ یہ اس کے لیے پھر آپ کو سارا کچھ چھوڑنا پڑے گا. اگر آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ اس ملک کے ساتھ یا ملک کے عوام کے ساتھ سنسیئر ہیں یا آپ ان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں, تو پھر آپ کو کچھ کر کے دکھانا پڑے گا. ایسے باتوں سے, اب میرا اپنا خیال ہے, باتوں سے پیٹ نہیں بھرے گا. عملی طور پہ کچھ کرنا ہوگا, لوگوں کی زندگی کو آسان کرنا ہوگا, حالات کو بہتر کرنا ہوگا, ملک کو بہتر کرنا ہوگا. یہ بڑی عجیب سی بات ہے نا. میں تو وہی آپ سے بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ آپ کی جو انڈیجس انڈسٹری ہے, جو آپ کی لوکل انڈسٹری ہے, وہ تو ساری بند ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے فورن انویسٹر کہاں سے آئے گا, کیوں آئے گا؟ جب تک آپ کی اپنی لوکل انڈسٹری جو ہے, ڈومیسٹک انڈسٹری جو ہے, وہ آپ کی نہیں چلے گی, تو جو انویسٹر ہے وہ تو آئے گا پیسہ کمانے کے لیے. ٹھیک, اور وہ آپ کے حالات دیکھے گا, آپ کے ملک کے حالات دیکھے گا. اگر وہ آپ کا کاروبار چل رہے ہیں تو پھر تو وہ کہے گا ٹھیک ہے, میں اس کاروبار میں انویسٹ کرتا ہوں تاکہ مجھے پیسہ ملے گا. انویسٹر تو آتا ہے, وہ پیسہ کمانے کے لیے آتا ہے, پیسہ ڈبونے کے لیے نہیں آتا. تو اس کے لیے آپ کو اپنے حالات کو درست کرنا ہوگا, پالیسیز ایسی بنانی ہوگی جس سے آپ کی انڈسٹری چلے. اور جو اس وقت بجلی کا بل ہے یا گیس کے بل ہیں, اس سے تو میں بھی ایک چھوٹا سا کاروباری تو ہوں, چھوٹا سا ہوں, میں بالکل چھوٹا سا کاروباری ہوں, لیکن میرا نہیں خیال کہ اس قسم کی انوائرمنٹ میں آپ کو کاروبار کر سکتے ہیں. بڑے لوگوں کی میں کچھ کہہ نہیں سکتا. ہاں, جن کا اسٹیٹ ادھر ہی ہے, جیسے میں اس عمر میں کہاں جاؤں گا یار, مجھے تو باہر چلا جاؤں اگر فرض کرو میں کہیں باہر سوچتا ہوں نہیں چلیے میں باہر چلا جاؤں, مجھے تو کچھ پڑاسی نہیں رکھے گا یار اس عمر میں. تو ہمارا تو سارا اوڑھنا بچھونا یہیں پہ ہے. شیخ صاحب لاسٹلی اینڈ ویری کوئکلی سر, آج ہی آئی ایم ایف کا مشن پاکستان پہنچ گیا اور حکومت پاکستان درخواست کرے گی کہ $6 بلین سے زیادہ کا جو قرض ہے نا, وہ نیا پروگرام اپروو ہو جائے. اور پھر آئی ایم ایف کی رپورٹ بھی ہے پاکستان کی اکانومی پہ. واٹ آر یو لوکنگ ایٹ, شہباز گورنمنٹ یہاں سے کوئی ٹیک آف کرنے کی کوئی صلاحیت یا پوٹینشیل رکھتی ہے, یا آنے والے دنوں میں گھٹن مزید بڑھے گی؟ یار مجھے ایک بات بتاؤ, قرضوں پہ بھی کبھی کوئی ٹیک آف کر سکتا ہے؟ قرضے جو ہیں, وہ جو قرضہ آپ کو دیتا ہے وہ اپنی کنڈیشنز پہ دیتا ہے. جو قرضہ دیتا ہے اس کی سب سے بڑی سوچ یہ ہوتی ہے کہ میں جو پیسہ آپ کو دے رہا ہوں اس کو میں سیکیور کیسے کروں. وہ پہلے اپنی اس پیسے کی سیکیورٹی دیکھتا ہے, پھر آپ کو قرضہ دیتا ہے. اور معاف کیجیے گا, آپ ذرا جو نیکسٹ پروگرام ہے نا, جو آئی ایم ایف کا نیکسٹ پروگرام ہے, یہ پروگرام بعد نیکسٹ پروگرام, جی جی, ذرا اس کو پڑھ کے دیکھیں گا, وہ کتنا خوفناک ہے. یعنی کہ اس کا یہ ہے کہ جو آپ کے تن پہ کپڑے رہ گئے نا, وہ بھی ختم ہو جائیں گے, اتر جائیں گے وہ بھی.
हुकूमत और IMF के दरमियान अगले कर्ज प्रोग्राम के लिए आज से बाकायदा मुज़ाकरात का आगाज हो गया है। IMF के साथ 2 हफ्ते तक जारी रहने वाले मुज़ाकरात में प्रोग्राम के हुजम और मुद्दत का तयन किया जाएगा और बजट के लिए अहम अहदाफ भी तय किए जाएंगे। वज़ारत ख़ज़ाना और IMF की टेक्निकल टीम के दरमियान आइंदा बजट के अहम अहदाफ पर आदाद-ओ-शुमार पर तबादला ख्याल हो चुका है। पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात में अहदाफ को हतमी शक्ल दी जाएगी। वज़ारत ख़ज़ाना और IMF में बैरूनी अदायगियाँ बिला ताख़ीर बर वक्त करने पर भी इत्तफाक किया गया। बताया पाकिस्तान IMF से $6 अरब से ज़ायद बेल आउट पैकेज के लिए पुरुमीद है। वज़ारत ख़ज़ाना को उम्मीद है कि IMF से 8 से 10 अरब डॉलर्स का मुआहदा करने में कामयाब हो जाएंगे, जिसका दौरानिया भी 3 साल से ज़ायद का होगा। इस हवाले से ज़राए दावा कर रहे हैं कि वज़ारत ख़ज़ाना ने एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी कर्ज प्रोग्राम के लिए वर्किंग पेपर तैयार कर लिया है। पाकिस्तान को $6 अरब कर्ज मिलता है या इससे ज़्यादा, लेकिन यहाँ अहम बात यह है कि प्रोग्राम पिछले प्रोग्राम से भी ज़्यादा सख्त होने वाला है। IMF हुकूमत से बहुत सी इस्लाहात और मुश्किल फैसले कराना चाहता है। IMF तवानाई के गर्दिशी कर्जे ख़त्म करने के लिए हुकूमत से बिजली और गैस का जो बेसिक टैरिफ है मज़ीद बढ़ाने का मुतालबा कर रहा है और इतलात यही है कि हुकूमत ने इसकी हामी भी भर ली है। इसी तरह IMF पेंशनर्स पर टैक्स लगाने, खसारे वाले इदारों की तेज़ रफ्तार निजकारी, टैक्स नेट बढ़ाने पर जोर दे रहा है। हुकूमत के पास इन मुतालबात को मानने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं है। बजट के बाद ये तमाम शराइत मनवान लागू कर दी जाएंगी। इन सख्त शराइत को लागू करने, बिजली और गैस का टैरिफ बढ़ाने से पैदावारी लागत में इजाफा होगा, जो महंगाई को जन्म देगा। बिल्स पहले ही इस्तिताद से बाहर हैं, उनमें भी मजीद इजाफा हो जाएगा, यानी आम पाकिस्तानी के हालात मजीद बदतर हो जाएंगे। अब यहाँ सवाल यह है कि क्या हुकूमत इन हालात को कंट्रोल करने के काबिल है। सवाल ये भी है कि आम आदमी के पास तो अब कुर्बानी देने के लिए भी कुछ बाकी नहीं, तो मजीद 4 से 5 बरस के मुश्किल फैसलों का बोझ कैसे बर्दाश्त कर पाएगा। IMF समेत तमाम मुल्की और गैर मुल्की माहिर मईशत एक बात पर मुत्तफिक हैं कि अगले चंद बरस पाकिस्तान के लिए इंतहाई मुश्किल होने वाले हैं। बरतानिया के फॉरेन, कॉमनवेल्थ और डेवलपमेंट ऑफिस के चीफ इकोनॉमिस्ट प्रोफेसर अदनान खान के मुताबिक पाकिस्तान के आइंदा चंद साल IMF प्रोग्राम के बगैर मुश्किल दिखाई देते हैं, जिसकी एक वजह वसी मालियाती खलीज और अदायगियों के तवाज़ुन का बहरान है। प्रोफेसर अदनान खान ने कहा है कि IMF प्रोग्राम का मतलब बहरान से निकलने के लिए इस्लाहात करना है। प्रोग्राम अज खुद तवील मुद्दत माशी नमो का पेश खैमा नहीं बन सकता। अलबत्ता IMF का इस्तेहकाम प्रोग्राम कुछ अहम शराइत आयद करता है जो कि दीगर इस्लाहात के साथ माशी नमो का पेश खैमा बन सकती हैं। IMF के 3 सालों में महज $6 अरब प्रोग्राम पर उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी मईशत की ज़रूरत इस प्रोग्राम के हजम से कहीं ज़्यादा बढ़ी है। मगर IMF इसलिए अहम है क्योंकि पाकिस्तान के रवायती सपोर्टर्स चीन और खलीजी ममालिक IMF की तरफ देखते हैं। उन्होंने कहा कि IMF का एक छतरी का किरदार इस मरतबा शायद काम ना करे, क्योंकि हालिया स्टैंड बाय एग्रीमेंट की कामयाब तकमील के बावजूद किसी गैर मुल्की कमर्शियल बैंक ने नए कर्जे नहीं दिए, ना आलमी रेटिंग एजेंसीज ने पाकिस्तान की मनफी दर्जाबंदी में कोई बेहतरी का इशारा दिया है। अदनान खान का कहना था कि IMF प्रोग्राम मुख्तसर मुद्दत में इस्तेहकामी मसाइल पर काबू पाने के लिए होता है, जबकि हमें अपने जिन गहरे मसाइल का इलाज करना है, महसूलात की मौजूदा सतह कर्जों की अदायगी के लिए काफ़ी नहीं है। कई ममालिक ने IMF प्रोग्राम तवील मुद्दत इस्लाहात के लिए इस्तेमाल किया है। अगर पाकिस्तान ऐसा कर सकता है तो फिर किसी मरहले पर प्रोग्राम से निकल सकता है। इसी तरह IMF भी यही कह रहा है। IMF प्रोग्राम की वजह से पाकिस्तान की मईशत में बेहतरी आई है। माशी इस्तेहकाम के बावजूद पाकिस्तानी मईशत को बुलंद खतरात का सामना है। IMF ने कहा है कि माशी इस्तेहकाम के साथ मोतदिल शरह नमू वापस आई है। पाकिस्तान की माशी आउटलुक को कई चैलेंजेस का सामना है। मजबूत और पायदार माशी तरक्की के लिए पॉलिसी इस्लाहात जारी रखना होंगी। इसके अलावा IMF ने पाकिस्तान के माली अहदाफ पर सख्ती से अमल दरामद पर भी जोर दिया है। IMF का कहना है कि मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट की पॉलिसी बरकरार रखी जाएगी। हमें लगता है कि पाकिस्तान को बड़े स्ट्रिक्ट मेजर्स लेने पड़ेंगे। अगर पाकिस्तान $6 अरब से ज़ायद का कर्जा IMF से एक्सपेक्ट कर रहा है, तो इसके लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ हैं जो हुकूमती सतह पर और फिर ज़्यादा कुर्बानियाँ अवामी सतह पर देने की ज़रूरत महसूस हो रही है, क्योंकि अवाम ही को कुर्बानी का बकरा बनना पड़ता है। अशराफिया जिसको असल में अपने जो मराहत है, लग्जरी है, कुर्बान करनी चाहिए, वो बढ़ती चली जाती हैं। आम आदमी का भुरकस निकल जाता है। पाकिस्तान के लिए खुशखबरी है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 1 मई के बाद रवा माह दूसरी बार कमी होने का इम्कान है। कीमतें कम होने जा रही हैं क्योंकि ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट, मिसाइल हमले खत्म होने और बहरा अहमर में कशीदगी में कमी के बाद मशरिक़ वस्ता में इस्तेहकाम लौट आया है, जिसका असर आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी की सूरत दिखाई दे रहा है। इस वक्त आलमी मंडी में पेट्रोल की कीमत $6.32 फी बैरल कम होकर $99.93 पर आ गई है और डीजल की कीमत अब $4.960 फी बैरल हुई है, जो कि मार्केट में मस्बत तब्दीली को जाहिर करती है। इसलिए उम्मीद की जा रही है कि पाकिस्तान में भी इब्तदाई अंदाजों के मुताबिक 16 मई से पेट्रोल की कीमत में ₹13 फी लीटर और डीजल की कीमत में 8 से 9.5 यानी ₹9.5 फी लीटर कमी का इम्कान है। ये आदाद शुमार गुज़श्ता 10 रोज़ की तिजारत को मद्देनज़र रखकर निकाले गए हैं।
اہم اگلے دنوں میں ریلیف کے بارے میں تخمینہ مزید پختہ ہو جائے گا، جس کا اطلاق وزیر اعظم کی منظوری کے بعد 16 مئی 2024 سے ہوگا۔ اس سے ملک میں مہنگائی کو کم کرنے میں کوئی مدد ضرور ملے گی۔ اگر پیٹرولیم مصنوعات میں اندازوں کے مطابق ان کی قیمتیں کم، یہ موجودہ مہینے میں لگاتار دوسرا ریلیف ہوگا، کیونکہ 1 مئی 2024 سے حکومت نے پیٹرول کی قیمت کو 5.45 روپے فی لیٹر کم کر کے 293.94 روپے فی لیٹر سے 288.4 روپے فی لیٹر کر دیا تھا۔ امید واسق ہے کہ لگاتار دوسری مرتبہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں عوام کو ریلیف ضرور ملے گا، کیونکہ عالمی منڈی ایسا ظاہر کر رہی ہے۔ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل۔ آپ نے رکھیے خیال، اللہ حافظ۔